तो आपने नोटिस किया होगा कि आपके रिश्तेदार आपसे जैसे रेस लगाई होती है, मसलन जैसे वो लोग इस बात पर फोकस करते हैं ना कि आपका घर कितना प्यारा है, कितना बड़ा है या कितना वेल ऑर्गेनाइज्ड है या फिर वेल मेंटेन है, या आपके बच्चे बहुत ज़्यादा अच्छे ओबीडिएंट फर्माबरदार हैं, और ये कि आपके बच्चे कितने अच्छे स्कूल में पढ़ते हैं, और या अक्सर इनको ये बात भी बहुत परेशान कर रही होती है कि किसी फैमिली मेंबर्स को कोई अच्छी जॉब मिल गई है। तो एनीवेज़ पीपल जो है ना इस चीज़ से बहुत ज़्यादा जेलस होते हैं। वो अंदर से ये चाह रहे होते हैं कि ये लोग कामयाब ना हों। अगर ऐसा है ना तो इस किस्म के रिश्तेदार आपके खैर-ख़्वाह या वेल विशर्स नहीं हैं। सो आज के व्लॉग में भी कुछ ऐसी बातें आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो इन रिश्तेदारों में पाई जाती हैं। सम साइंस दैट योर रिलेटिव्स आर नॉट योर वेल विशर्स। जो हकीकत में आपका बुरा चाहते हैं, आपके वेल विशर्स नहीं होते, आपके साथ दिल से प्योर या खालिस नहीं होते। ऐसे रिश्तेदार ना आपके साथ थोड़ा-सा एनवियस भी होते हैं, यानी कि हसद करते हैं, लेकिन आपसे ताल्लुक में भी नहीं तोड़ते और दूसरी थर्ड पार्टी या इधर-उधर के लोगों को ये बता सकें कि उनके कितने ज़्यादा रिश्तेदार हैं, आपस में मेल-जोल कितना अच्छा है, और ये अपने सराउंडिंग के लोगों को ये भी बावर करवाना चाहते हैं कि हम हर खुशी-गम में आपस में एक-दूसरे के घर आते-जाते हैं, हम एक साथ हैं। तो आइए देखते हैं कि ऐसी कौन-सी आदतें हैं जो आपको अपने खोटे या खरे रिश्तेदारों की पहचान करवा सकें। एंड दैट्स सेव वीडियो के सभी पॉइंट्स को गौर से सुनिएगा ताकि आप अपनी लाइफ को ईज़ी बना सकें। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा ताकि आने वाली नई से नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। सो लेट्स स्टार्ट आवर टुडेज़ व्लॉग। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक अगेन। हाउ आर यू? होपफुली यू आर ऑल डूइंग ग्रेट। सो अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी बिल्कुल फाइन। व्लॉग हमारा ये 2 डेज़ का व्लॉग है। आपको पता है कि व्लॉग मेरे थोड़ा लेट आ रहे हैं। उसकी वजह ये है कि टाइम की शॉर्टेज की वजह से, आपको पता है अकेडमी, घर और प्लस अपने बच्चों को भी देखना होता है। 2 डेज़ का व्लॉग जो मैंने कैप्चर किया होता है, फिर उसको एडिटिंग करके फिर आपके साथ शेयर करती हूँ। तो यहाँ पे फ्राइडे का व्लॉग है, कुछ सैटरडे का व्लॉग है। तो यहाँ पे फ्राइडे को मोस्टली आपको पता है कि वीकेंड पे हमारे घर में चावल बनते हैं, और यहाँ पे मैं चिकन पुलाव बना रही थी, और बातों के साथ-साथ चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो आइए, ऐसी कौन-सी आदतें हैं जो आपके रिश्तेदारों में होती हैं, तो आप आसानी से रिकॉग्नाइज़ कर सकें। सो हैबिट नंबर 1 इज़ दे वांट टू नो एवरी डिटेल टू ऑफ योर लाइफ। ऐसे जो आपके रिलेटिव्स हैं ना, जो आपकी ज़िंदगी की हर डिटेल जानना चाहते हैं, या फिर वो इसी जासूसी में लगे रहते हैं कि आप बहुत ज़्यादा आप कितने खुश हैं अपनी ज़िंदगी में। सो इस टाइप के जो रिलेटिव्स होते हैं ना, वो ये भी जानने की कोशिश करते हैं कि आप कितने कामयाब हैं, और ये भी देखते हैं कि आपके बच्चे स्कूल में किस तरह परफ़ॉर्म करते हैं, उनकी परफ़ॉर्मिंग क्या है। हत्ता कि आपके बच्चों से भी पूछते हैं कि वो अपने और आपके बच्चों के नंबरों का कंपैरिज़न कर रहे होते हैं, उनकी ज़हानत का मुकाबला। क्योंकि इनकी लाइफ़ में बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन्स होते हैं, वो सुकून से चैन से रह नहीं सकते। इनको ये होता है कि अगर वो किसी चीज़ में हमसे आगे हैं, तो हम भी किसी न किसी तरह से कोशिश करके उनके बराबर में आ जाएँ। इस तरह के नेवीस लोगों की ये भी एक आदत होती है कि वो हमारे बच्चे जिस स्कूल में पढ़ रहे हैं ना, तो अपने बच्चों को भी उसी स्कूल में ले आएँगे, कि उसी स्कूल में एडमिशन करवाएँगे कि हमारे बच्चे भी इसी तरह परफ़ॉर्म करें। कुछ तो पारा पढ़ने जाते हुए भी बच्चों से रेस लगा रहे होते हैं कि हमारा बच्चा आगे निकल जाए और दूसरों के बच्चे जो है ना पीछे रह जाएँ। एंड या इस किस्म के रिलेटिव्स आपके और आपके बच्चों के नंबरों का मुकाबला करते हैं, कंपैरिज़न करके उनकी ज़हानत का मुकाबला करते हैं। ज़हानत उनके नंबरों से नहीं होती कि फर्स्ट सेकंड आ गया तो ही ज़हीन है, ये कतई ज़हीन होने की अलामत नहीं है। टॉक्सिक रिश्तेदार हर टाइम इसी झांका-तांकी में लगे रहते हैं कि हम इनके फ्लॉज़ को देखें, कि वो ज़िंदगी में कितने खुश हैं, या इनके घर में किस तरह से चल रहा है, माहौल क्या है, लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं या खुश हैं। उनके आपस के कॉन्फ्लिक्ट्स का पता चल जाए, वो बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, दूसरों की बर्बादी में इनको खुशी मिलती है। अक्सर इस तरह के जासूसी टाइप सवालात करने वाले रिश्तेदार जो है ना, उनको बड़ी खुशी हो रही होती है जब वो जान लेते हैं कि उनके घरों में कॉन्फ्लिक्ट्स हैं या आपस में क्या है। और ये भी कि जब कभी देखेंगे किसी की नई बहू, तो उससे बड़े ऐसे-वैसे सवालात पूछे जाएँगे कि आपकी सास का आपके साथ कैसा रिलेशन है? आपकी नंदें कैसी हैं? आपका हस्बैंड का आपके साथ कैसा बिहेवियर है? तो कोशिश में इसमें लगे रहते हैं ना, किसी न किसी तरह कोई बात जो हमें मिल जाए और हम खुश हो जाएँ कि इनके घर में क्या चल रहा है।
اور اسی کوشش میں رہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے ان کی بہو کو ایسی ویسی باتیں کر کے اس کا برین واش کیا جائے، تاکہ ان کے گھر میں جو ہے نا لڑائی جھگڑے شروع ہو جائے۔ تو اس طرح کے لوگ جو ہے نا وہ آپ کے ویل وشرز نہیں ہوتے، وہ آپ کی بربادی میں خوش ہو رہے ہوتے ہیں۔ اور اکثر ہم یہ غلطی کرتے ہیں کہ دوسروں کو اپنا دکھ بتا رہے ہوتے ہیں، وہ باہر سے آپ کے پرابلم سن کے آگ سے غمگین ہونے کا ڈونگ رچا رہے ہوتے ہیں، لیکن اندر ہی اندر خوش ہو رہے ہوتے ہیں۔ یہی لوگ جو ہے نا آپ کی باتیں سن کر باہر دوسروں کو بھی بتائیں گے کہ فلاں کے گھر کا یہ ماحول ہے، بجائے اس کے کہ وہ آپ سے دکھی ہوں، بلکہ آپ کی زندگی کا تماشا بنا رہے ہوتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں سے اوائڈ کیا کریں، ان لوگوں سے دور رہا کریں، اپنے دکھ اپنے اللہ سے بیان کیا کریں، کیونکہ کوئی کسی کا دکھ کم نہیں کر سکتا سوائے اللہ کے۔ اللہ کے ضرور دعائیں کریں، نوافل پڑھیں، اور دل کو تسلی ملتی ہے اللہ کی عبادت کر کے۔ سو اینی ہاؤ، کمنگ ٹو دا نیکسٹ ٹاپک، انسپیکٹڈ شور لو اینڈ افیکشن، یعنی کہ وہ آپ کے ساتھ تعلقات اچھی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ اس لیے نہیں کرتے کہ وہ آپ کے بہت اچھے ویل وشر ہیں، وہ اس لیے کر لیتے ہیں کہ ان کو مشکل قریب میں آپ سے کوئی نہ کوئی کام ہوتا ہے، بغیر مطلب کہ آپ کے ساتھ اچھا ہونے کا ڈونگ نہیں چاہ رہے ہوتے، بلکہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ کچھ دنوں کے بعد ان سے کوئی کام نکلوانا ہے، تو اس لیے وہ اچانک آپ کو کچھ ایسا کام کہہ دیں گے تو پھر وہ آپ کو بہت عجیب سا لگے گا۔ وہ اپنا کام نکلوانے کے لیے وہ ایسا کریں گے کہ آپ کے ساتھ پہلے اپنے تعلقات جو ہے نا اس کو ویل بنائیں گے، اس کے بعد پھر مطلب کی بات پہ آئیں گے، اور آپ کو اپنی مین بات پہ آپ کو اپنا مطلب بتائیں گے، پھر آپ سے اپنا کام نکلوائیں گے۔ لیکن ہم خوش ہو رہے ہوتے ہیں کہ یہ بڑا اچھے ہیں، ان کو سمجھ آ گئی ہے، یہ لوگ بدل گئے ہیں، اب یہ بہت اچھے تعلقات بڑھا رہے ہیں۔ جیسے ہی ان کا مطلب نکلے گا پھر سے آپ کے ساتھ وہی بیہیو کریں گے۔ تو ایسے لوگوں سے تھوڑا دور رہا کریں، اپنے گھر کے اپنے معاملات صرف اپنے تک رکھیں، دوسروں کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ لوگ اکثر بربادی کا جو ہے نا لوگوں کے گھر کا سبب بنتے ہیں، کوشش میں لگے رہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح کسی کی خوشیوں کو جو ہے نا برباد کر دیں۔ بہت سارے لوگ جو ہیں خاندان میں اس بات پہ بھی خوش نہیں ہوتے کہ وہ اس کی کامیاب ہو رہے ہیں۔ میں آپ کو اپنی اگزامپل دیتی ہوں کہ جیسے ہی میں نے اسکول میں ٹیچنگ شروع کی نا، تو میرے ہسبینڈ کہتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے، خاص طور پہ رشتے دار کیا کہیں گے، یہ اپنی بیوی کی کمائی کھا رہا ہے۔ تو میں نے کہا ایسے لوگوں کی ٹینشن نہ لیا کرے، کام وہ کرے جس سے ہمارا ضمیر مطمئن ہے اور ہمارا اللہ خوش ہے۔ تو لوگوں کا کیا ہے، 2 دن باتیں کریں گے وہی لوگ۔ تو ہوا وہی کہ جیسے ہی میں نے اسکول جانا شروع کیا، جب پتہ چلا کہ میں بہت اچھے طریقے سے مینٹین کر رہی ہوں اپنے گھر کو بھی اور اسکول کو بھی، تو پھر انہیں لوگوں نے نا اپنے بہوؤں کو، ہمارے نیبرس سے کچھ لوگوں کو بھی پھر یہ شوق آ گیا کہ ہم لوگ بھی جاب کے لیے جائیں۔ تو مطلب کہ وہی لوگ جو آپ کو باتیں کر رہے ہوتے ہیں نا، پھر وہی آپ کو کاپی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، آپ کے مقابلے میں آنے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن پہلے آپ کو بہت زیادہ باتیں بتا رہے ہوتے ہیں۔ لوگوں کا تو کام ہے 2 دن باتیں بنائیں، 3 دن، لیکن کام وہی کریں جو آپ کو اچھا لگتا ہے۔ لوگوں کا کام ہے انیویس پیپل جسٹ آپ سے جیلس ہوتے ہیں، اور اسی جھانکا تانکی میں لگے رہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے وہ ان کو زچ کروا سکیں۔ اگر آپ کے بچے اچھے ہیں تو ان کو بار بار طعنہ دیں گے، اتنے اچھے مطلب کہ آپ کے بچوں کو ہر ٹائم کسی نہ طرح سے کرٹیک کریں گے کہ آپ نے اتنے اچھے اسکول میں ایڈمیشن کروایا، ان کو تو یہ نہیں پتہ، ان کو تو، حالانکہ ایسی عادتیں ہوتی نہیں ہیں، جسٹ آپ کو نیچا دکھانے کے لیے بولیں گے۔ کیا فائدہ اتنے اچھے اسکول میں ایڈمیشن کروانے کا، آپ کے بچوں کو تو یہ بات کی سمجھ ہی نہیں ہے، میں ایٹیٹیوڈ نہیں ہے۔ اتنے چھوٹے بچوں میں ایسے کرٹیسائز کر کر کے، تو اس طرح کے لوگ جو ہے نا آپ کے ویل وشرز نہیں ہوتے، ان کو پہچانا کریں، ان سے تھوڑے تعلقات کم کیا کریں، اپنے بچوں کو بھی ان سے دور رکھا کریں۔ تو ایسے لوگوں کو اپنے دکھ درد بتانے کی ضرورت نہیں ہے، تو کوشش کیجیے اپنے معاملات اپنے تک رکھیے۔ اسی طرح سے نئی سے نئی ویڈیو اب تک آتی رہے گی، تو اپنی بچوں کو بھی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اور کمنٹ کر کے بھی ضرور بتایا کریں کہ ہمارے ولاگ کیسے ہیں۔ تو پلیز جو نیو ویورز ہوتے ہیں وہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیا کریں۔ آپ کو پتہ ہے ٹاپک سرچ کرنا، ان کے اوپر لکھنا کافی زیادہ ٹائم لگتا ہے۔ تو اللہ حافظ اینڈ ٹیک کیئر آف یو۔